बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारे दुआ आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, दुआ ज़हरा केस, ज़हरा काज़मी केस, मेहदी काज़मी साहब और ये सारा कुछ जो है वो इसके ऊपर बात नहीं हो रही और केस में ऐसा लगता है कि जैसे सब कुछ ख़त्म हो गया। उसके हवाले से बहुत सारी चीज़ें आती रहती हैं, मेरे पास भी आती हैं, बहुत सारी फुटेजेस मेरे पास आती हैं, बहुत सारी चीज़ें मेरे पास आती हैं और उसको देखने के बाद ये रियलाइज़ होता है कि कहते हैं ना कि अल्फाज नहीं मिल रहे मेरे पास इस वीडियो को बनाने के लिए और समझ में नहीं आ रही कि शुरू कहाँ से की जाए और बात ख़त्म की कहाँ की जाए। मुझे कहीं कहीं फ़ील होता है कि कभी कभी जो ज़ुनैरा माँ हम कुछ बातें किया करती थी और हम कहते थे झूठी झूठी, तो उसने जो कुछ बातें कही थी आज कुछ टाइम के बाद ऐसा लगता है कि ये सारी बातें कहीं ना कहीं दुरुस्त थी, क्योंकि ख़ुद वही लोग जो कि मेहदी काज़मी के साथ खड़े थे, उनका साथ देते थे और उनके लिए जान कुर्बान करने को तैयार थे, उन्हीं के मुंह से वो अल्फाज सुनने के बाद ये ऐसा लगा कि हाँ, शायद कुछ चीज़ें उनकी तरफ से जो आई वो शायद सच थी। ठीक है। अच्छा जी, रास्ते बदले, लोगों ने अपने चेहरों से जो है वो नकाब उतारे, लोगों ने अपनी वफ़ादारियाँ चेंज की, इल्ज़ामात किए। बहुत सा सिलसिला है। मैं ख़ुद पर्सनली अगर आप मुझसे पूछें तो मुझे बहुत सारी चीज़ों के बारे में इल्म नहीं है, ठीक है? क्योंकि जब ये मामलात हो रहे थे, पैसा लेन-देन, डॉलर, फलाना-ढिमकाना, तो मैं उस टाइम पर मैंने खामोशी इख्तियार रखी और मैं उस तरह की ना तो लाइफ़ में जाती थी, ना मेरे पास इस तरह की कोई ख़बरें थी। हमारा काम हम मुझ समेत कुछ बहुत ही ज़्यादा अच्छे लोग जो कि सिंसेरिटी के साथ जो कि एक मकसद कि एक बाप तक उसकी बच्ची को पहुंचाया जाए, एक माँ तक उसकी बच्ची को पहुंचाया जाए जो कि गलत हाथों में है, उसका हिस्सा बने। और ना हमें पता है कि इसके अंदर कहाँ से डॉलर आ रहे थे, किसने डॉलर किसको दिए, कौन सा पैसा किधर लगा, हमें इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं, मेरे पास पर्सनली कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं, क्योंकि मैं ख़ास तौर पर इन तमाम चीज़ों से दूर रही, ना मैंने कभी इस टॉपिक पे बात की, ना इस तरह के चीज़ों का हिस्सा बनी। अच्छा, आज फिर क्यों बना रही हूँ वीडियो? आज इसलिए बना रही हूँ क्योंकि एक क्लिप मुझे सेंड की गई और वो क्लिप सुनने के बाद मुझे इतना दिली सदमा हुआ, मुझे बहुत दुःख हुआ। मैं कहती हूँ देखिए, जब इंसान किसी के साथ जब खड़ा होता है और आपके कुछ इश्यूज़ आ जाते हैं कि आप उससे मुनखरिफ हो जाते हैं, फिर उसके लिए गलत बातें करना, उसी को तरबियत के ताने देना कि तुमने औलाद की तरबियत अच्छी नहीं की और ये और वो बातें, बड़ा दुःख कर देने वाली बात है। हो ये रहा है कि अब पहले जो लोग एक ग्रुप की सूरत में लाइव सेशन किया करते थे और बातें किया करते थे, कुछ इन्फॉर्मेशन उनके पास होती थी, आज इस टाइम पर लग रहा है कि शायद ठीक भी थी। तो और अब मेहदी काज़मी साहब की बेटी जब उनके घर आ गई है और सबने ही सुकून का सांस लिया, मगर यहाँ पर बातें हुई थी दो, जो मैं अपनी समझ के मुताबिक बात है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मुझे नहीं पता इस पे आपका क्या कमेंट आएगा या आप इसके ऊपर क्या बात करेंगे, मगर मैंने इस पूरे टाइम में, जितना टाइम मैंने इस केस को देखा और शुरू से लेकर आखिर तक, जब तक ये बच्ची अदालतों से मुल्ज़मान तक गई, फिर मुल्ज़मान से वापस अपने बाप तक आई, उस तमाम पीरियड में बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ों के साथ फेस करते हुए, बहुत सारी चीज़ों के साथ हमने इस केस को फॉलो किया। आज जहाँ तक मैंने इस केस को देखा कि बच्ची घर आ गई, ठीक है। मेहदी साहब ने एक ही बात की हमेशा कि मैं बच्ची को तो वापस लाऊंगा, मगर मुल्ज़िमान को करार वाक़ई सज़ा दिलवाई जाएगी, ठीक है। अभी सज़ा मिलना बाकी है, अभी सिर्फ बच्ची घर आई है। वो तमाम चीज़ें जिसके अंदर बच्ची दरवाजे से कैसे उठाई गई, बच्ची किस तरह से लाहौर पहुंचाई गई, बच्ची के साथ क्या क्या होता रहा वहाँ पर, बच्ची ने क्यों लाइव सेशन के अंदर, इंटरव्यूज़ के अंदर यूट्यूबर्स के नाम लिए, रिपोर्टर्स के नाम लिए, फिर ये बच्ची वापस पहुंची, दाता दरबार कैसे पहुंची, दाता दरबार से जो है कराची शेल्टर होम तक का सफ़र, फिर कराची शेल्टर होम से वालदैन के घर तक का सफ़र। इसके अंदर पूरी कहानी है जो हमें, आप समेत मुझे भी इंतज़ार है। मैंने भी ये कहानी अभी तक नहीं सुनी, या मुझे भी इसके बारे में इश्तियाक है कि मैं भी सुनूं कि ये सब कैसे हुआ था, किसने क्या क्या रोल प्ले किया, किस तरह से बच्ची घर से गई, किस तरह से मुल्ज़मान तक पहुंची और कहाँ से फिर ये चलती हुई वापस अपने घर तक आई। तो मेरा भी आपकी तरह मेरा भी इश्तियाक है कि मैं भी इन तमाम चीज़ों को सुनूं और मैं भी मेरी भी आंखों से सबके आगे से पर्दा हटे कि ये होल मामला, ये सब कुछ कैसे हुआ।
آپ کو یاد ہے یہ جب کیس ہوا اس ٹائم پر ہمارے ہی علاقے کی ایک بچی اور بھی اغوا ہوئی جا رہی تھی، مگر قسمت اچھی تھی جو وہ بچی سیف رہی اور گھر آ گئی۔ اس کے بعد ایک اور بچی، اور ابھی ریسنٹلی آج سے کوئی 3 سے 4 دن پہلے ایک بچی اور 13 سالہ لڑکی، میں نام نہیں یہاں پہ لوں گی اور ان کے فادر کا بھی نام نہیں لوں گی کیونکہ ابھی وہ سارا معاملہ مخفی ہے اور سوشل میڈیا پر ابھی نہیں آیا، وہ صرف ابھی پولیس کارروائی ہو رہی ہے پیپر تک۔ یہ 13 سالہ بچی بھی گئی ہے اور یہ ایک لڑکی سے گیم پہ چیٹ کرتی تھی، سمیرہ نامی ایک لڑکی تھی جس سے یہ گیم پہ چیٹ کرتی تھی، اور پھر سڈنلی ایک دن گیم کے تھرو یہ بچی جو ہے وہ لاپتہ ہو گئی۔ پولیس نے اب تک جو کارروائی کی اس کے اندر اس نے کہا کہ یہ بچی ایک گیم کھیلا کرتی تھی جس کے اندر سمیرہ نامی ایک بچی تھی جس سے گیم کھیلتی تھی، کیونکہ اس سے شاید اپنے گھر میں بہن بھائیوں سے یا کبھی ذکر کیا ہو کہ میں اس کے ساتھ گیم کھیل رہی ہوں۔ اب اور کوئی کریکٹر نظر نہیں آ رہا، تو اب یہ بچی چلے گئی، اور یہ بچی کس طرح گئی؟ کیا سمیرہ نامی لڑکی کوئی لڑکا تھا یا واقعی اس گینگ میں کچھ لڑکیوں کو رکھا ہوا جو گیم کے تھرو بچوں کو ٹریپ کرتے ہیں اور پھر گھروں سے نکال دیتے ہیں؟ اچھا، یہ کیس ابھی چل رہا ہے کیونکہ اس کے پیرنٹس جو ہیں اس کو بھی ہائی لائٹ نہیں کرنا چاہتے، وہ بھی اندر نیچے لیول پر بات کرنا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے اس بچی تک پہنچا جائے اور اس کو واپس لایا جائے، کیونکہ سوشل میڈیا پہ جب چیزیں آ جاتی ہیں تو پھر چیزوں کو قابو کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ پھر وہ ظاہر ہے ہائی لیول تک چلی جاتی ہے۔ تو دیکھیں وہ معاملہ بھی ہوا تو میں آؤں گی۔ تو مجھے زہرہ کاظمی کیس کے اندر جب ہم لوگ کام کر رہے تھے تو ہمیں بھی یہی تھا، ایک گینگ ہے گوگا گینگ، جو کہ اقرار الحسن صاحب نے نام لیا تھا کہ گوگا گینگ ہے، اس نے اس کو ٹریپ کیا اور یہ ہوا وہ بہت ساری کہانیاں اس کے اندر ہیں، وہ میں شروع سے لے کے آخر تک اب ویڈیو کو طول نہیں دینا چاہتی اور میں آپ کے ساتھ پورا وہ ڈیٹیل میں بتا نہیں رہی۔ مگر جب یہ کراچی کا کالا کوا جو تھا وہ کہتا تھا کہ ڈالر زہرہ کیس ہے، یہ ڈالر زہرہ کیس ہے، تو بڑے تعجب ہوتا تھا کہ ڈالر زہرہ کیس کیوں کہا جاتا ہے، کیوں اس کیس کو ڈالر زہرہ کیس کہتے ہیں؟ ہم سمجھے تھے شاید ہم یوٹیوب سے جو انکم لیتے ہیں تو سارے ہمیں ڈالر کی صورت میں پے ہوتے تھے، تو میں سمجھتی تھی شاید ڈالر اس کو کہا جا رہا ہے کہ ڈالر زہرہ کیس ہے، مگر اب جا کے پتہ چلا کہ نہیں بھائی اس میں تو واقعی کسی کے ڈالر لگے تھے اور کافی سارے ڈالر لگے تھے جس کی اب ریکوری ان کو چاہیے، اور اس کے لیے ماں باپ کو جو ہے وہ اولاد کی تربیت کے طعنے دیے جا رہے ہیں کچھ لوگوں کی طرف سے کہ بھئی ماں باپ نے تربیت اچھی نہیں کی اس لیے بچی بھاگ گئی، پیسہ ہمارا لگ گیا، پیسہ اس کا لگ گیا، اس کا لگ گیا، یہ والی ساری کہانی بڑا دل کو دکھ ہوتا ہے۔ اگر آپ نے نیک نیتی کے ساتھ آپ نے اپنا جذبہ نیک رکھا تھا، اپنی ایک ذمہ داری ادا کی کہ نہیں ہم نے ایک سید بچی، آپ کا تو نعرہ یہی تھا نا کہ سادات، حرمت سادات کو بچائیں گے، سیدوں کو بچائیں گے۔ اگر آپ نے حرمت سادات اور سادات کے لیے کیا تھا، آپ نے ایک اچھے عزم کے لیے اپنا محنت، اپنا خون پسینہ دیا تھا، اور آپ کا نیت یہ تھی کہ میں نے ایک بچی ہے جو کہ سید ہے، اہل سادات ہے، تو اس کو گھر لانا ہے، اگر آپ نے یہ سوچا تھا تو آج پھر پیسے کا واویلا کیوں؟ اور پیسہ کیوں؟ ماں باپ کو تذلیل کرنا کیوں؟ مجھے نہیں پتہ، میں بھی پھر بول رہی ہوں، مجھے نہیں پتہ، ہو سکتا ہے میری باتوں سے بہت سارے لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئے، دل آزاری بھی ہو جائے یا اور کوئی بات بھی نکل آئے، مگر میں سمجھتی ہوں کہ اگر آپ نے اپنی نیت اچھی رکھی تھی نا، سارا دار و مدار نیت کا ہے کہ آپ کی نیت کیا تھی۔ اگر میری نیت اچھی تھی، میں آئی، میں نے اپنی نیت کے طور پہ کام کیا، میں آج جا کے مہدی صاحب کے دروازے پہ کھڑی ہو جاؤں اور کہوں کہ کیونکہ میں نے آپ کی بیٹی کے لیے ویڈیو بنائی، میں نے آپ کا ساتھ دیا، میں آپ کے لیے ہائی کورٹ گئی، سپریم کورٹ گئی، میں یہاں گئی، میں وہاں گئی، آج آپ مجھے یہ کریں، آپ میرے ساتھ وہ کریں، میرا تو چینل چلا گیا بھائی، 2 چینل میرے چلتے ہوئے چلے گئے، تو آپ مجھے اس کے ریٹرن میں کچھ کر کے دیں، تو پھر تو میری اپنی خود غرضی اس کے اندر شامل ہے۔ تو یہ چیزیں دیکھنا ضروری ہے کہ آپ کی نیت کیا ہے اور آپ کس طریقے سے کام کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اس ٹاپک پر اور ویڈیو بناؤں گی انشاءاللہ، کیونکہ اس کو فائنڈ آؤٹ کرنا ضروری ہے۔ انشاءاللہ ملزمان تک بھی پہنچیں گے، ان کو بھی قرار واقع سزا ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ چینل پہ اگر نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کر کے لائک کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔